समीना, खोती समीना, क्योंकि अगर तुम्हें खोती ना बोलूँ तो मेरे फ़ैन नाराज़ हो जाते हैं। तो खोती मेरी बात कान खोल के सुन। तुम्हारी वीडियो तो मैंने लगाई है, लेकिन अभी सिर्फ मोजी के साथ लगाई है। लेकिन अगर तू बात नहीं मानती तो मैंने फेस रिवील कर देना है, क्योंकि मैं पूरे सबूत में हूँ। अब मैं तुम्हारे साथ यहाँ पर छुपन छुपाई वाला खेल नहीं खेलूँगी। मैंने तुम्हें कहा ना, यहाँ पर अब मैं तुम्हारे साथ वीडियो नहीं खेलूँगी। अब मैं तुम्हें कोर्ट में मिलना चाहती हूँ, अदालत में मिलना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि तू मेरे सामने आए। तू जितनी साफ़ है, जितनी पाक है, मैं वो सरेआम ले आऊँगी, सबको बता दूँगी। तू मेरे घर आई है, तूने कहा मैं नहीं आई हूँ। तू जेल गई है, तूने कहा मैं नहीं गई हूँ। क्योंकि तेरी ज़ुबान है ना, तू जैसा बोलेगी वैसा नहीं होगा। जो तूने काम किए हैं, जो तूने गुनाह किए हैं, मैंने सिर्फ तुझे इतना कहा है कि वो गुनाह तू अपने ससुराल में मान ले, अपने सास ससुर मियाँ के सामने मान ले, तो ज़्यादा बेहतर है। अगर बजाय मैं तुम्हें अदालत में लेके जाऊंगी, मैं चीखें नहीं मार रही कि मेरे पास ये भी है, मेरे पास वो भी है, मैं पागल नहीं हूँ, मेरे पास सब कुछ है। तो अदालत में मैंने प्रूफ कर देना है कि तू मेरे घर आई थी, तू जेल में गई थी। और तू अब सोचोगी तो मुझे कैसे पता लगा कि तू जेल गई थी? तेरे पास इन्फॉर्मेशन तो होगी, लेकिन तू ये भी सोच ले कि मैंने जेल जाने से पहले मुझे किसी ने खबर दिया है कि ये लड़कियां तो जेल भी गई थी। उसके बाद मैंने यासिर से रब्ता किया था, ये बात मैं तुम्हें क्लियर कर दूँ। तो यासिर मेरा मैन हथियार नहीं है, मेरे पास असल सबूत वाला बंदा और है। गवाही पेश कर देगा और तूने फंस जाना है और लटक जाना है। बल्कि तू जेल गई थी, मेरे घर आई है, इतने बड़ा तू कह रही कि नहीं आई। जानमाज तू नहीं मुझे दी थी, ताहिर को दिया। जो कपड़े, जो भी मामला तुम लोगों के थे, तू तोहफे ले रही थी, दे रही थी, वो जो भी तुम लोगों के मामला थे वो तो सारे सामने आ गए हैं। अब बात यह है कि माफ़ी, मैंने कहा है कि माफ़ी मांगोगे तो माफ़ी तूने मांगनी थी अपने गुनाहों की, जो तू तोहमतें लगाई थी, जो तूने बकवास किया था, ठीक है ना? तो मैं फतेह जंग में हूँ, जिसको मुझे मिलना है आ जाओ फतेह जंग वाले घर में, ठीक है? तो वहाँ बैठ के बातें हो जाएंगी, माफ़ी खिलाफ़ी जो भी बात है वहाँ हो जाएगी, आमने सामने होंगी, जो गिले शिकवे जो भी हैं वहाँ क्लियर कर लेंगे। और बाकी रही समीना, मुझसे माफ़ी मांगने से पहले तुम्हें मैंने एक रात का टाइम और दिया, आज रात का टाइम देने की वजह ये थी कि तुम्हारे घर मुझे लगा कि तुम लोगों के अंदर थोड़ी सी शर्म जाग गई है। अब जब थोड़ी जाग गई है ना, तो उस शर्म को पूरा जगा लो, यानी कि बगैरती का निकाह हटाओ और गैरतमंद औरत बनो। एक बार देखो, जना तो तुमने किया ही किया है, गुनाह तो तुमने किया ही किया ना, उस पर पर्दा नहीं डल सकता, ना आज डल सकता ना क़यामत के दिन डल सकता है। हाँ, अगर तुम तौबा सच्चे दिल से कर लेती हो और अपने मियाँ को सारी बात बता देती हो कि मैं सच बोल रही हूँ, अपने घर वालों को बताओ कि गुड़िया सच बोल रही है, क्योंकि मैं तायर नहीं हूँ कि तुम कुरान पे हाथ रखोगी तो मैं पीछे हट जाऊंगी। मैं तायर नहीं हूँ, तुम बुलाओगी तो मैं आ जाऊंगी, जी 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 मैडम साहबा मैं हूँ। मैं तायर नहीं हूँ, मैं तुम्हारा आशिक नहीं हूँ, मैं बिल्कुल भी तायर की तरह बेवकूफ़ नहीं हूँ, मैं गुड़िया हूँ। मुझे समझ गई होगी, 2 महीने से मैं तेरे साथ हूँ। तो मैंने तुझे पहले वार्निंग दी थी कि ये दुनिया में मैं तेरे सबूत इकट्ठे करके तेरे सामने आऊँगी, लेकिन तूने इस चीज़ को इग्नोर किया। मैंने तेरे खिलाफ सबूत इकट्ठे किए, सबूत इकट्ठे करने के बाद मैं तेरे सामने आई और मैंने तुझे आके बताया कि फ़लाँ जगह ये बात है। फिर तू मुकर गई, तूने कहा कि नहीं। तो जो कोर्ट कचहरी है ना, वो तेरी खाला का घर नहीं है, समझ गई ना? वो तेरा खसम का घर नहीं है जिसे तू कहेगी शराज मैं नहीं थी, मेरा बिलीव करो, और शराज मान जाएगा हाँ ठीक है। वो कोर्ट है, एक बार तू कोर्ट चढ़ी ना, तो मैं कह रही हूँ तेरे बाल चिट्टे हो जाएंगे, लेकिन कोर्ट का फैसला मैं तुझे नहीं आने दूंगी। और जो सज़ा तो मैं तुम्हें करवाऊंगी, फिर बाकी ज़िंदगी रहना उस जेल में, समझ आएंगे ना? तो सीधी हो जा, मान जा, जो बात करनी है मुझे डायरेक्ट कॉल करो, रब्ता करो। बाकी जो कानूनी कार्रवाई करनी है मैं तो चाह रही हूँ करो तो करो, मुझे बुलाओ, मैं आना चाहती हूँ, मैं तुम लोगों के सामने दो बातें करना चाहती हूँ। और अगर समीना तुम मेरी इस वीडियो के बाद भी तुम्हें कोई नसीहत नहीं होती तो फिर मैं समझ लूँगी तो वो कुत्ते की हड्डी है ना, जो 100 साल बाद भी कुत्ते की हड्डी ही रहेगी। वो कहते पूछल टेढ़ी हो तो तू हड्डी है, तू हड्डी है, टीट हड्डी। तो बहुत बड़ी हरामड़ है तू, ये तो मैं मानती हूँ, लेकिन उस हरामड़पन में थोड़ा सा कम कर ले, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए और अपने ख़ानदान के लिए अगर बेहतरी चाहती है तो। क्योंकि जब कोर्ट में जाएगी ना,
تو بہت ذلیل ہوگی. میں تجھے بتا رہی ہوں, لکھ کے دے رہی ہوں. اور میں نے جب کہہ دیا نا میں ڈرتی کسی کے پیو سے بھی نہیں ہوں, تو میں پیو سے بھی نہیں ڈرتی ہوں, کسی کے بھی. میری آنکھوں میں تجھے وہ خطرے کی گھنٹی نظر آ رہی ہوگی جو میں تجھے دکھانا چاہ رہی ہوں, یہ بات یاد رکھ. اور میرے بولے ہوئے ایک لفظ سچے ہیں. میں تیرے پہ یا تیری بہنوں پہ تہمتیں نہیں لگا رہی, میں 100% سچ بول رہی ہوں, اور ڈنڈے کی نوک پہ سچ بول رہی ہوں. مان جا اپنے گھر میں, مان جا, رو لے, دو لے, ان سے معافیاں مانگ لے. جہاں تو نے اتنا بتا دیا نا ان کو کہ میں باتیں کرتی تھی 7-8 مہینے سے, تو 7-8 مہینے سے باتیں کیوں کرتی تھی؟ میں گئی تھی اس کے ساتھ, تو الہ آباد گئی ہے نا جہاں پہ میرے میاں کے ساتھ برگر کھانے کے لیے, تو نے برگر نہیں کھایا وہاں پہ, تو نے وہاں پہ جوس پیا ہے, اور برگر تو میرے میاں نے کھایا ہے. چھوٹی بیٹی کے ساتھ گئی تھی نا, تو وہاں کا بھی میرے پاس ہے. اب سب میرے پاس ہے ریکارڈ. میں نے تجھے بولا تھا طاہر میری طرف آتا گیا تو میں نے تیرے ہر ہوٹل کے چٹھے پٹھے نکال لینے ہیں. تو اب بہت خطرناک جگہ پہ ہے, میں بتا رہی ہوں. تو عدالت چڑھے گی تو بھی جوتے کھائے گی, ذلیل ہوگی, پورے معاشرے میں تو ہوگی. اور تیری اگر میں نے ویڈیو یہاں لگا دی, ملے والے, پنڈی والے, ادھر والے تجھے دیکھیں گے تب بھی تیری تو ہوگی. تیری عزت نہیں بچ سکتی, صرف ایک طریقے سے بچ سکتی ہے. وہ عزت یہ ہے, مان جا. یہ نہیں کہ جھوٹا مان, میں تجھے زبردستی نہیں بنوا رہی. نہیں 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 نہیں, توبہ, میں زبردستی تیرے پہ نہیں کر رہی کہ زبردستی کوئی روب ڈال رہی ہوں کہ مان ہی مان, نہیں تو میں تیرا گلا دبا دوں گی. نہ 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 نہ, میں کچھ بھی ایسا نہیں کر رہی. میں سچ کے حق پہ ہوں, مجھے پتا ہے, اور تو جھوٹ کے حق پہ تجھے پتا ہے. تو آج بھی ذلیل ہوگی, کل بھی ہوگی, ابھی گھر سے ہوگی, پھر باہر سے بھی ہوگی. تو اپنے گھر والوں کو اتنا ذلیل مت کر کہ کل تو ان کو منہ دکھانے کے لائق نہ رہے, وہ کس زمانے کو منہ دکھانے کے لائق نہ رہیں. ابھی مان جا, آج رات تیرے پاس پھر ہے, اپنے سسر کو بٹھا, بتا اس کو کہ تو نے یہ گناہ کیے ہیں. تو میرے گھر آئی ہے, تو طاہر کے ساتھ سوئی ہے, تو ہر وہ گناہ کر چکی ہے جو طاہر بول رہا ہے. سمجھ آئیں گے نا, طاہر جو بول رہا ہے وہ سب سچ بول رہا ہے. اگر اس نے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہا نا تیرے ساتھ تعلق ہے, تو تیرے ساتھ تعلق ہیں اس کے. تیرا میاں کہتا ہے نا میری بیوی سچی ہے, اس بار تو سچی نہیں ہے. تو ہر بار سچی نہیں ہے سمینا. تو نے طاہر کو بہت بار بے وقوف بنایا, لیکن اس بار نہیں بنا پائے گی. میں نے بولا اس بار تو نہیں بنا پائے گی. تو خاندان میں بھی ذلیل ہوگی, میں معاشرے میں بھی کروں گی, عدالت میں بھی کروں گی تجھے ذلیل. تو بچ جا میرے سے, تو بچ گئی تو بہتر ہے, نہیں بچتی تو آ جا, اب آمنے سامنے آ جا. اب کلیئر ہے, کہتا کلیئر ہے. اس کے بعد میری وار تیرے ذات کے علاوہ تیرے اوپر پکی سٹ ہوگی. میں بتا رہی ہوں, مجھے کل تک تیرا کال نہ آیا سمینا. اس کے بعد میں نے وہ کرنا ہے جو تو سوچ بھی نہیں سکتی. سب سے پہلے چہرہ رویل, پھر تو سیدھا کورٹ میں آئے گی میرے پاس. یہ اب یوں کر کے میں تجھے کہہ رہی ہوں, یہ اب تو میری بچی لگتی ہے کہ تو مجھ سے بچ کے دکھا. سمجھ آئیں گے نا, تو اب نہیں بچے گی. میں نے سارے ثبوت اکٹھے کیے میں, لیکن میرے گھر والے کہتے ہیں یار وہ عورت ہے, اس کو چھوڑ دے, اس کو معاف کر دے. لیکن میں نہیں کرنا چاہتی معاف, کیونکہ اگر میں نے آج تجھے ایسے جانے دیا نا تو کسی اور کا گھر بھی تباہ کرے گی. گندی عورت گندی ہی رہتی ہے, وہ نہیں سدھرتی. وہ ادھر سے ہٹے گی تو کدھر اور جائے گی. تو گناہ مان جو تو نے کیے ہیں, بس تیری معافی کہے کہ اللہ ہے, گناہ مان لے, رو لے, دو لے, ایک بار سچے دل سے قرآن اٹھا لے. جھوٹے تو نے بہت قرآن اٹھائے ہیں سمینا. میں بتا رہی ہوں کہ اگلے جان بھی تیرے ساتھ وہ ہوگا جو تو سوچ نہیں رہی ہوگی. تو جھوٹے قرآن تو نے بہت اٹھائے ہیں. ایک بار سچا قرآن اٹھا اور رو کے کہانی سب کو بتا جو تیرے ساتھ ہوا ہے, جو تو نے کیا ہے گناہ. اس کے بعد مجھے کال آنی چاہیے تیری, تیرے میاں کی, بس. اس کے علاوہ میں کسی کی کال وہ نہیں کروں گی. تیری یا تیرے میاں کی آنی چاہیے. اذان ہونے لگی ہے, تو میں ویڈیو یہیں پہ ختم کرتی ہوں, تو پھر بات کریں گے. میں کال کا ویٹ کر رہی ہوں.